सरजोरी का ये आलम है, शनीद ये है कि बंदूक बरदार लोग आकर पुलिस वालों से फोर्सेस से उनके बंदूक और गाड़ियां लेकर जाते हैं, कहते हैं बस खामोशी घर जाओ। अब इन हालात में आम आदमी क्या करे? जो निहत्ता है, खालियात है, वो बेचारा अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या करे? कम 6 महीने मजीद मुहाजिरों को मोहलत दे दो, हतमी तारीख दे दो। अब उनको समझ आ गया कि पहले मजाक करते थे, अब यह वाक़यातन में निकालना चाहते। पहले तो मुहाजिरीन का ज़हन बना हुआ था, ये रिश्वतखोर लोग हैं, 4 टके हमसे लेंगे फिर हम छोड़ देंगे, ये रिश्वतखोर लोग हैं, और है भी रिश्वतखोर, इसमें क्या शक है। तो अब उनको यकीन आ गया है कि हमें भेजा जाएगा, लेकिन इतनी मोहलत तो दे दो कि वो अपने सामान को समेटे, वो अपने मकानों को फ़रोख्त कर दें। और मैंने सुना है कि हमारी नालायक हुकूमत ने, फासिक हुकूमत ने, बेदीन हुकूमत ने ये इन पर पाबंदी लगाई कि तुम मकान बेच नहीं सकते हो, कि तुम ऐसे खालियात जाओ, फिर यहाँ का मुर्दारखोर जो है फिर उस पर कब्जा करे और अपना गुजारा करे। हम इनसे ये गुजारिश करेंगे, वज़ीर आला साहब से बड़े अदब से गुजारिश करेंगे, बेहतरामी नहीं करेंगे, बड़े मनसब पर फायज है, जिस रास्ते से आए लेकिन वज़ीर आला है, वो मेहरबानी करे, वो खामोशी से मैदान खाली करे। अगर अवाम मुत्तहिद हो गए, मुनज़्ज़म हो गए, फिर उस वक़्त का जाना बेहतरामी वाला जाना होगा। मुहाजिरीन जाएंगे, जाना चाहिए, उनका अपना वतन है, लेकिन इस तरह जो उनको भेजा जा रहा है ये गलत है। उनके बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं, उनके इम्तिहानात आ रहे हैं, लोगों के कर्जदार हैं, उनसे कर्ज का मुतालबा हो रहा है, इन्होंने लोगों को माल दिया, उनके पैसे अब नहीं पहुंचे हैं, और तुमने डंडा उठाया जल्दी चलो जल्दी चलो। ये कोई अखलाक है? ये कोई इंसानियत है? क्योंकि माकूल तरीका, तेरी आंखों को क़यामत तक न भरे, कब्र की आंखें, कब्र की मिट्टी तुम्हारी आंखें भर दे। ये कोई इंसानियत है? ये मुसलमानी है? ये कोई अखलाक है जो मेहमानों के साथ बर्ताव कर? आप हज़रात को मालूम है कि पूरा बलूचिस्तान उमूमी तौर पर और हमारा कोयटा डिस्ट्रिक्ट या कोयटा शहर इस वक्त बदअमनी का शिकार है। रोज़ाना लोग मारे जाते हैं, कत्ल भी होते हैं, और सरजोरी का ये आलम है, शनीद ये है कि बंदूक बरदार लोग आकर पुलिस वालों से फोर्सेस से उनके बंदूक और गाड़ियां लेकर जाते हैं, कहते हैं बस खामोशी घर जाओ। अब इन हालात में आम आदमी क्या करे? जो निहत्ता है, खालियात है, वो बेचारा अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या, घर को, अपने बच्चों को, अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए क्या करे? इसलिए उलमा में ये एहसास है इस वक्त कि हमें इस मौके पे खामोश रहने के बजाय मैदान में आना चाहिए। न सिर्फ ख़ुद मैदान में आ जाएं, बल्कि तमाम सियासी, दीनी, मजहबी, समाजी जमातों को भी साथ लेकर हमने चलने का इरादा किया है। गुज़श्ता इजलासों में हमने यहाँ कमेटी बनाई है कि सियासी जमातों से राबिते में रहे, और ये जो मुश्तरकात हैं, जो हमारे और तमाम जमातों में जो मुख्तलिफ़ चीज़ें नहीं हैं, जिस पर हम सब मुत्तहिद है, मसलन अमन व अमान का मामला है, मसलन मनशियात फ़रोश जो है वो फैल रहे हैं हमारे शहर में, मसलन पीने का पानी नायाब है, बिजली मैसर नहीं लोगों को, गैस मैसर नहीं है, और बेरोज़गारी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये ऐसे मसाइल हैं कि जिन पर इजमा व इत्तिफ़ाक़ है लोगों का, सब मानते हैं, तो इनके लिए इज्तिमाई जद्दोजहद होना चाहिए। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन बातों का भी इजहार किया गया, और मस्तुंग से लेकर हब चौकी तक, मस्तुंग से लेकर बरासे नौशकी, दालबंदर, नौकंडी, तफ्तान तक, और मच, डाडर, सिब्बी से लेकर उधर आखिर तक जो बलूची बेल्ट जा रहा है, जाफराबाद और समामत तक, उनके लिए खुजदार में फिर इज्तिमा होगा। उसकी तारीख़ का ऐलान अब तक नहीं हुआ, बाद में उसका ऐलान किया जाएगा। तो आप हजरात से गुजारिश है, मीडिया के दोस्तों से, कि आप इस कार खैर में हमारे दस्तबाजू बने। ये बातें काम की बातें हैं, इज्तिमाई बातें हैं, हमारे आपके सब के मफाद की बातें हैं। हमारे घर महफूज नहीं, हमारे बच्चे महफूज नहीं, हमारी मोटरसाइकिल और गाड़ी महफूज नहीं, हमारा बाजार महफूज नहीं। एक खौफ का माहौल है, लोग सहमे हुए हैं। तो लोगों को साथ लेकर चलेंगे ताकि इज्तिमाइयत में वो जो अल्लाह ने बरकत रखी है, लोगों के दिलों से खौफ निकल जाए। इस काबिल नहीं हो कि तुम्हारे पास कौम अमानत रखे। हदीस शरीफ में इज़ा वुसिदल अम्र इला गैर अहली फंतज़िर अस्साअ,
جب کام نااہلوں کے حوالے ہو تو یہ قیامت کی نشانی ہے۔ ہم ان سے یہ گزارش کریں گے، وزیر اعلیٰ صاحب سے بڑے ادب سے گزارش کریں گے، بے احترامی نہیں کریں گے، بڑے منصب پر فائز ہے، جس راستے سے آئے لیکن وزیر اعلیٰ ہے، وہ مہربانی کرے، وہ خاموشی سے میدان خالی کرے۔ اگر عوام متحد ہو گئے، منظم ہو گئے، پھر اس وقت کا جانا بے احترامی والا جانا ہوگا۔ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ سرنو انتخابات کرائیں غیر جانبدارانہ، بھلے لوگ ہمیں ووٹ نہ دے مولوی کو، جس کو دے دے، لیکن عوام کے ووٹ سے جو آئے گا، عوام کا ان پر اعتماد ہوگا، ان کا عوام پر اعتماد ہوگا، تو پھر اس سے یہ صوبہ چلے گا۔ یہ ڈنڈے کے زور سے جو چلا رہے ہیں، تو ڈنڈے کے مقابلے میں مخالفین کا ڈنڈا بھی چل رہا ہے، اس کا نتیجہ تو برا نکل رہا ہے۔ اس سے کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ افغان مہاجرین جو ہمارے بھائی تھے، 40 سال ہمارے مہمان رہے، اب فیصلہ کر لیا ہے بین الاقوامی اداروں نے بھی اور پاکستان کی حکومت نے بھی کہ یہ چلے جائیں، اور کچھ گئے ہیں اور باقی جا بھی رہے ہیں۔ ہم درخواست کرتے ہیں اپنے اداروں سے کہ ان لوگوں کو زخمی کر کے مت بھیجو۔ تم ان کو یہ طعنہ دیتے ہو کہ ہم تمہارے محسن ہیں، 40 سال تک تمہارے ملک میں رہے، تم یہ بھول جاتے ہو کہ تمہارے ایئرپورٹوں سے امریکہ اور نیٹو کے بمبار جا کے ان پر بمباریاں کرتے تھے، خاران کے شمسی ایئرپورٹ سے جاتے تھے، چوری چھپے کوئٹہ کے ایئرپورٹ سے جاتے تھے۔ یہ احسان بھی یاد دلاؤ لوگوں کو، افغانیوں کو، بڑی بے شرمی سے احسان یاد دلاتے ہو۔ افغانستان سے اچھے لوگ بھی آئے تھے، برے لوگ بھی آئے تھے، تم نے اچھوں کو کوئی اہمیت نہیں، ان کے برے لوگ ہم سے زیادہ تمہارے تھانے میں آتے جاتے تھے اور تمہارے ایجنٹ تھے، تم اور وہ مل کے حرام خوریاں کرتے تھے، رشوتیں لیتے تھے، کاروبار کرتے تھے، وہ سارے آپ بھول گئے۔ آج جو ہے پھر گلہ کرتے ہو جی افغانستان ہمارے ساتھ نہیں چل رہا ہے۔ افغانستان چلنے کے لیے تیار ہے، ذرا تم اپنے ابا امریکہ سے ذرا وہاں سے اجازت لے لو، اس کی ضمانت ہم دیتے ہیں کہ افغانستان آپ کے ساتھ چلے گا۔ افغانستانی ہمارے بھائی ہے، خون کے شریک ہے، ہمارے پشتو بولتے ہیں ہماری طرح، وہ ہمارے کلمے کے بھائی ہے۔ تم نے امریکہ کے ساتھ یاری کی، تم نے نیٹو کے ساتھ یاری کی ہے، اور پھر افغانیوں سے گلہ کرتے ہو۔ افغانی برے نہیں ہیں، برے ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن جس انداز سے آپ ان کو دشمن بنا رہے ہو یہ تمہاری بے وقوفی ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مہاجرین جائیں گے، جانا چاہیے، ان کا اپنا وطن ہے، لیکن اس طرح جو ان کو بھیجا جا رہا ہے یہ غلط ہے۔ ان کے بچے یہاں پڑھ رہے ہیں، ان کے امتحانات آ رہے ہیں، لوگوں کے قرض آ رہے ہیں، ان سے قرض کا مطالبہ ہو رہا ہے، انہوں نے لوگوں کو مال دیا، ان کے پیسے اب نہیں پہنچے ہیں، اور تم نے ڈنڈا اٹھایا جلدی چلو جلدی چلو۔ یہ کوئی اخلاق ہے؟ یہ کوئی انسانیت ہے؟ کیونکہ معقول طریقہ تیری آنکھوں کو قیامت تک نہ بھرے، قبر کی آنکھیں، قبر کی مٹی تمہاری آنکھیں بھر دے۔ یہ کوئی انسانیت ہے؟ یہ مسلمانی ہے؟ یہ کوئی اخلاق ہے جو مہمانوں کے ساتھ برتاؤ کر رہے ہیں؟ محمد ہاشم خیشکی، جمعیت علماء اسلام یہ موجودہ ضلع کوئٹہ کے عاملے کا رکن ہوں، اور جمعیت علماء اسلام سے میرے تعلق ہے۔ اسی سلسلے میں جیسے امیر صاحب نے فرمایا، ہمارے ایک بہت بڑا عظیم الشان ایک عالم دین کی تعزیتی ریفریشن کانفرنس کے سلسلے میں ایک کانفرنس منعقد کیا گیا ہے بدھ کے دن، تو اسی میں انشاءاللہ یہ تمام مسائل اجاگر کریں گے جو امیر صاحب نے فرمایا، یہاں جو مہاجرین کا تھا، امن و امان کا تھا، اور دوسرا جو ہے گیس و بجلی کا تھا، مسائل وسائل کا تھا، یہ تمام مسائل وہاں اجاگر کریں گے انشاءاللہ۔ مسلم اتحاد کالونی میں ہے، اور بعد نماز زور شروع ہوگا، تو آپ حضرات سے شرکت کی اپیل ہے کہ آپ حضرات آ جائیں، ہماری اس آواز کو جیسے امیر صاحب نے فرمایا آگے پہنچائے۔ اللہ جزائے خیر دے دے۔ بارک اللہ، بارک اللہ۔